बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, लॉ ऑफ इस्लाम यूट्यूब चैनल में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। उम्मीद है कि आप हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। मेरी दीनी बहनों, आज आप हज़रात की खिदमत में औरतों की नमाज के ताल्लुक़ से एक बहुत अहम मसला पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आप आगे शेयर भी करें ताकि दूसरी बहनें भी इससे फ़ायदा उठा सकें। बहुत सी ख़वातीन इस बात को लेकर परेशान रहती है कि वो अपने ससुराल में तो मुकम्मल नमाज़ पढ़ती है, ज़ोहर की 12 रकत पढ़ती है, असर के 4 फ़र्ज़ पढ़ती है, इसी तरीक़े से मग़रिब की 7 रकत पढ़ती है, ईशा के 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 3 वितर पढ़ती है, फ़जर की 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़ पढ़ती है। तो ये तो ससुराल में मुकम्मल नमाज पढ़ती है। लेकिन जब वो अपने मैके जाती है, अपने वालिद के घर जाती है, अपने माँ बाप के घर जाती है, तो वहाँ पर वो मुकम्मल नमाज पढ़ेगी या कसर पढ़ेगी? कसर कहते हैं मुसाफिर की नमाज को। तो अब वो वहाँ अपने मैके में मुसाफिर कहलाई जाएगी, वहाँ कसर पढ़ेगी या फिर मुकम्मल नमाज पढ़ेगी? इस बात को लेके, इस मसले को लेके बहुत सी ख़वातीन परेशान रहती है। तो इस वीडियो में तफसील से समझाया जाएगा। वीडियो को तसल्ली से, दिल लगा के, ध्यान लगा के देखना, इंशाअल्लाह सारे मसले हल हो जाएंगे। आप किताब उठा के देखें, किताबुन नवाज़िल, आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। मसाइल नमाज खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीक़े से फ़िक़ही ज़वाबित किताब खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। आप किताब खोल के देखें औरतों के फ़िक़ही मसाइल, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से औरतों के शरई अहकाम किताब खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तो सबसे पहले ये बात अच्छे से समझ लीजिए कि जब आप शादी करके अपने ससुराल में आके बस गई, तो अब आपका असल जो वतन है, असली जो वतन है, वो आपका ससुराल है। यहाँ पर आपको मुकम्मल नमाज पढ़नी है। लेकिन जब आप अपने मैके जाती है, चूँकि अब आपका असल वतन मैके नहीं रहा, आप अपने ससुराल में आके बस गई हैं, तो अब आपका असल जो वतन है वो मैके नहीं रहा, आपका जो पीहर है वो असल वतन नहीं रहा, बल्कि ससुराल आपका असल वतन बन गया। अब जब आप अपने ससुराल से अपने मैके जाएगी और आपका मैका 77 किलोमीटर या उससे ज़्यादा दूर है और आप 15 दिन से कम की नियत करके जा रही है, तो फिर अब आप मुसाफिर है। अब आपको कसर नमाज पढ़नी होगी। कसर से मुराद ज़ोहर के जो 4 फ़र्ज़ है उनको 2 पढ़ना होगा, असर के 4 फ़र्ज़ को 2 पढ़ना होगा, मग़रिब के 3 फ़र्ज़ ही पढ़ने होंगे, ईशा के 4 फ़र्ज़ को 2 पढ़ना होगा, फ़जर के 2 फ़र्ज़ ही पढ़ने होंगे। इसी तरीक़े से फ़जर की सुन्नतें पढ़नी होगी। ज़ोहर की सुन्नतों में आपको इख्तियार है, अगर वक्त है और कोई तकाज़ा नहीं है तो आप उनको पढ़ लीजिए, सवाब मिल जाएगा। असर के आपको जो है 4 सुन्नतें गैर मौक़िद है, उनको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिए, सवाब मिल जाएगा। नहीं पढ़ेगी तो गुनाह कोई नहीं। इसी तरीके से मग़रिब की 3 फ़र्ज़ है, आपको मुकम्मल पढ़ने हैं। 2 सुन्नतें हैं, अगर आपके पास वक्त है, कोई तकाज़ा नहीं है तो 2 सुन्नतें पढ़ लीजिए, आपको सवाब मिल जाएगा। 2 नफल भी पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ लीजिए। इसी तरीके से आपको ईशा के 2 फ़र्ज़ पढ़ने हैं, 4 के बजाय 2 फ़र्ज़ पढ़ने हैं, और फिर 2 सुन्नतों का आपको इख्तियार है, पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिए, सवाब मिल जाएगा। नहीं पढ़ेगी तो मुसाफिर होने की वजह से आप पे गुनाह कोई नहीं आएगा। लेकिन वितर आपको मुकम्मल पढ़ने होंगे, वितर आपको मुकम्मल पढ़ने होंगे। कसर में भी, सफ़र में भी आपको वितर 3 रकत ही पढ़ने होंगे। तो ये तो हो गया कि अगर आपका जो मैका है वो 77 किलोमीटर या उससे ज़्यादा दूर है और आप 15 दिन से कम की नियत करके जा रही है अपने मैके में, अपने पीहर में, ये तो हो गई आप शरई मुसाफिर। अब आप कसर पड़ेगी। और अगर आप अपने ससुराल से अपने मैके जा रही है 15 दिन या उससे ज़्यादा की नियत करके, और आपका मैका चाहे वो 77 किलोमीटर से दूर से कम है या 77 किलोमीटर दूर से ज़्यादा है, अब चूँकि आप 15 दिन या उससे ज़्यादा की नियत करके जा रही है, तो अब आप जो है मुसाफिर नहीं रही। अब आप मुसाफिर नहीं रही, बल्कि अब आप जो है मुकीम कहलाई जाएगी। अगरचे आप घर से नियत लेके चलिए 15 दिन की या 15 दिन से ज़्यादा की, अगरचे आप वापस 2 दिन में ही क्यों ना आ जाए, अब आपको जो है अपने मैके में जाके मुकम्मल नमाज पढ़नी होगी।
اب آپ کو مکمل نماز پڑھنی ہوگی، اگرچہ آپ 2 دن میں ہی واپس کیوں نہ آ رہی ہو اپنے میکے سے اپنے سسرال۔ نیت آپ نے 15 دن یا اس سے زیادہ کی تھی، لیکن کسی وجہ سے آپ 2 دن میں واپس آ رہی ہے، تو اب آپ قصر نہیں پڑے گی وہاں پر، بلکہ مکمل ہی پڑے گی، یعنی کہ ظہر کے 12 رکعت ہی پڑے گی، عصر کے 4 فرض ہی پڑے گی، 4 فرض جو ہے ظہر کے پڑے گی، 4 عصر کے پڑے گی، 3 مغرب کے پڑے گی، 4 عشاء کے پڑے گی، 2 سنت 2 فرض جو ہے فجر کے پڑے گی، یعنی مکمل نماز پڑے گی جیسے آپ اپنے سسرال میں پڑھتی تھی۔ اور اگر آپ 15 دن سے کم کی نیت کر کے گئی ہے اپنے میکے میں، جیسے میں نے شروع میں بتایا ہے 15 دن سے کم کی نیت کر کے اپنے میکے میں گئی ہے، لیکن آپ کو 15 دن سے زیادہ وقت لگ جاتا ہے اور آپ کی نیت وہی رہتی ہے کہ مجھے 15 دن سے پہلے ہی واپس جانا تھا، میں مسافر ہی ہوں، تو بھی آپ جو ہے جب تک آپ اپنی نیت تبدیل نہیں کر لے گی، نیت کو تبدیل نہیں کر لے گی، یعنی جب تک کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو مقیم کی نیت نہیں کر لے گی، تب تک آپ قصر ہی پڑھتی رہے گی، قصر ہی آپ کو پڑھنی ہوگی۔ جیسے ہی آپ نے مقیم کی نیت کری، مثلا 15 دن ہو گئے، ابھی آپ قصر سمجھ رہی ہیں، یعنی کہ جیسے کہ آپ کی نیت تھی، تو اب آپ کو عشاء میں یہ نیت کر لینی ہوگی کہ اب میں مقیم ہوں، میں یہاں 15 دن سے زیادہ کی نیت کرتی ہوں، تو اب آپ جو ہے مقیم کہلائی جائے گی، اب آپ وہاں سے جو ہے مکمل نماز پڑھے گی۔ اور اگر آپ 15 دن سے کم کی ہی نیت کر کے رکی ہوئی ہے، کسی تقاضے کے تحت، کسی کام کی وجہ سے، کوئی کام تھا اس وجہ سے آپ رکی ہوئی ہے، جب تک آپ کا وہ کام نہیں ہو جاتا اور 15 دن سے کم کی نیت کا سفر کر کے آپ چلی ہوئی ہے، تو اب آپ کو جو ہے قصر ہی کرنی ہوگی، مکمل نماز نہیں پڑھنی ہوگی۔ سمجھ میں آ گئی نا؟ اسی طریقے سے مرد حضرات کے لیے ہے کہ اگر وہ اپنے سسرال 15 دن سے کم کی نیت کر کے جاتے ہیں اور 77 کلومیٹر یا اس سے دور کا سفر ہے، تو اب وہ 15 دن سے کم کی نیت کر کے جو جا رہے ہیں وہ وہاں پر قصر کریں گے۔ اور اگر 15 دن یا اس سے زیادہ کی نیت کر کے جا رہے ہیں اور 77 کلومیٹر دور یا اس سے زیادہ کا سفر ہے یا 77 کلومیٹر سے کم کا سفر ہے، تو اب آپ دونوں کنڈیشن میں مکمل نماز پڑھیں گے، مکمل نماز پڑھیں گے۔ مرد حضرات کے لیے بھی یہ بات بتا رہا ہوں، میں سمجھا رہا ہوں۔ اگر 77 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کا سفر ہے یا پھر جو ہے 77 کلومیٹر سے کم کا ہے اور آپ 15 دن یا اس سے زیادہ کی نیت کر کے جا رہی ہے اپنے سسرال میں، مرد کو بتا رہا ہوں، تو اب آپ مقیم کہلائیں گے، اب آپ جو ہے وہاں مکمل نماز پڑھیں گے۔ اور اگر 77 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کا سفر ہے لیکن آپ 15 دن سے کم کی نیت کر کے جا رہے ہیں، مثلا اپنی بیوی کو لینے جا رہی ہے اور یہ نیت کر رکھی ہے کہ بھائی میں کل تک آ جاؤں گا، پرسوں تک آ جاؤں گا، شام تک آ جاؤں گا لے کے، تو اب آپ شرعی مسافر کہلائیں گے۔ اب آپ کو اپنے سسرال میں جتنی بھی نمازیں ہوگی وہ سب کی سب قصر پڑھنی ہوگی، وہ سب کی سب قصر پڑھنی ہوگی۔ ہاں، اگر آپ کو نیت کا، جیسے میں نے شروع میں بتایا ہے عورت کے تعلق سے، کہ اگر آپ وہاں وقت لگ جاتا ہے آپ کو 2 دن 4 دن 10 دن 5 دن 15 دن سے پہلے تو مسافر ہیں آپ، لیکن اگر 15 دن سے اس بیچ میں آپ نیت کر لیتے ہیں 15 دن یا 15 دن سے زیادہ رکنے کی نیت کر لیتے ہیں وہاں پہنچنے کے بعد بھی، تو اب آپ مقیم کہلائے جائیں گے، اب آپ کو مکمل نماز پڑھنی ہوگی۔ یہ تمام مسائل میں نے حوالے شروع میں دے دیے، ان کتابوں میں آپ کو مل جائیں گے، دیکھ لیجئے، آپ کو مل جائے گے تمام مسائل۔ امید ہے بات کو سمجھ گئے ہوگے، مسئلے کو سمجھ گئے ہوگے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔